बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो फ्रेंड्स, आज फिर आपसे बात कर रहा हूँ कुछ पेनाइल इम्प्लांट के मतलब। आपको पता है पेनाइल इम्प्लांट एक डिवाइस है जो कि पीनस के अंदर फिट होता है, और उन लोगों के लिए ये इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है जिनको हम बिस्तरी में या जिनको मतलब नफ्स के खड़े होने में प्रॉब्लम होती है। सो पेनाइल इम्प्लांट जो है ये दो टाइप के होते हैं, मेनली मेलिएबल और 3 पीस। तो हम ज़्यादा बात मेलिएबल पे करेंगे। तो ये इम्प्लांट जो है पीनस के अंदर फिट हो जाता है, और मतलब इसको सर्जरी के साथ फिट किया जाता है, और उसके बाद जो है एरेक्शन आपकी वो इम्प्लांट बेस्ड हो जाती है। आप जब पीनस को सीधा करेंगे तो पीनस सीधा खड़ा हो जाएगा, और मतलब आप सेक्स कर सकते हैं। जब आप इसे नीचे करेंगे नीचे हो जाएगा, लेकिन ये हार्ड रहेगा मेलिएबल इम्प्लांट में। और जब फिर इसको सीधा करेंगे तो ये फिर ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, और आप अच्छा सेक्स परफॉर्म कर सकते हैं। मेलिएबल इम्प्लांट जो है इसमें जो दुनिया की बेस्ट कंपनी है वो AMS है। AMS का जो मेलिएबल इम्प्लांट आता है उसमें टेक्ट्रा आ रहा है, स्पेक्ट्रा आ रहा है। स्पेक्ट्रा अब आजकल आना ख़त्म हो गया, बैन हो गया 2017 के बाद से। अब सिर्फ टेक्ट्रा आ रहा है। तो सो टेक्ट्रा की भी आगे टाइप्स हैं, बहरहाल मतलब टेक्ट्रा इज़ द बेस्ट इम्प्लांट। जो लोग टेक्ट्रा डलवा रहे हैं या डलवाते हैं वो मतलब हमेशा मतलब हैप्पी रहते हैं, क्योंकि टेक्ट्रा जो है ये ख़राब नहीं होता। इसमें मतलब इतनी अच्छी क्वालिटी का ये बना हुआ है। इसमें हाइड्रोफ्लिक कोटिंग्स होती हैं। इसमें ये ड्रग जो है जैसे कोलप्लास्ट है उसमें ड्रग की कोटिंग होती है, तो टेक्ट्रा में ड्रग कोटेड नहीं होता है। इसमें ड्रग कोटिंग हम खुद करते हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है कोलोप्लास्ट। कोलोप्लास्ट का प्लांट जो है वो भी मतलब बहुत अच्छी कंपनी है। कोलोप्लास्ट का प्लांट जो है वो लिमिटेड लाइफ प्लांट होता है। उसमें ये होता है कि कोई 10 साल 12 साल 15 साल के बाद ना उसकी स्ट्रेंथ बहुत लूज़ हो जाती है। वो मतलब पीनस नीचे कोटा लग जाता है, उसको हैंड सपोर्ट देनी पड़ती है। बहरहाल इट्स अ गुड क्वालिटी प्लांट, मतलब इसको भी हम बुरा नहीं कहते। लेकिन टेक्ट्रा जो है ना इसमें निकल निटिकोर एलॉय है, जिसकी वजह से ये अपनी स्ट्रेंथ को मेंटेन करता है। और ये जो इम्प्लांट होते हैं इनमें सिलिकॉन का यूज़ किया जाता है, और ये इस तरह की सिलिकॉन होती है कि आप इसको अगर आग में भी फेंक दें तो ये मतलब बर्न नहीं होती, जलती नहीं है। उसके बाद मेलिएबल इम्प्लांट्स पे हमने बात की। मेलिएबल इम्प्लांट की जो प्राइस है, एवरेज प्राइस ये 10 से 12 लाख है, जो मतलब अच्छे इम्प्लांट की। घटिया इम्प्लांट पे आ जाए तो वो शायद 4-5 लाख में भी डाल जाता होगा। लेकिन हम सिर्फ बेस्ट क्वालिटी इम्प्लांट यूज़ करते हैं। सो मैं ज़ाती तौर पे कम से कम महीने के मतलब साल के जन से हैं वो 300 से ज़्यादा इम्प्लांट डालता हूँ मेलिएबल। और 3 पीस भी मेरे इम्प्लांट जन से हैं, उनकी भी अच्छी खासी क्वांटिटी जन सी है वो मैं डालता हूँ। सो 3 पीस इम्प्लांट जो है उसमें सिलेंडर्स होते हैं, मतलब वो भी पीनस के अंदर फिट हो जाता है, लेकिन उस पर नीचे पुश बटन होता है। 3 पीस इम्प्लांट लोगों को अट्रैक्ट तो बहुत ज़्यादा करता है। एक दफ़ा तो बड़ा अच्छा लगता है कि जी ऑटोमेटिकली पुश बटन पुश करेंगे तो पीनस खड़ा होगा, बटन को फिर पुश करेंगे तो पीनस बैठ जाएगा। लेकिन 3 पीस वाले जो है ना वो किसी ना किसी प्रॉब्लम में रहते हैं। वो कहते हैं जी मोर क्लोज टू नेचर है, हालांकि ऐसा नहीं होता। उसको हाथ लगाएं तो पता लगता है कि अंदर कुछ है, जब आपने डिफ्लेट किया होता है इवन इन दैट फॉर्म। उसके बाद जो है मतलब उसमें मैकेनिकल फेलियर जो है 10-12 साल के बाद वो आना ही आना है। और मतलब थर्डली अगर उसमें कोई भी ड्रामा हो गया, कोई आपको मतलब स्टैंडर्ड भरे हुए हैं जैसे फील्ड हैं, तो उसमें रप्चर भी नोटिस किए गए हैं। तो लेकिन बार मतलब 3 पीस इम्प्लांट जो है वो भी हम डाल रहे हैं, मतलब इन्फ्लेटेबल इम्प्लांट भी इसको कहा जाता है। और 3 पीस इम्प्लांट के पेशेंट जो है मतलब कुछ पेशेंट जो है वो उनकी सेटिस्फेक्शन इस पर होती है। तो उसमें मतलब कई दफ़ा कुछ लोगों को उसको 12-13 साल के बाद अगर कभी उसमें मैकेनिकल फेलियर हो जाए तो उसको रिप्लेस भी करवाना पड़ सकता है। कंपनी इसकी वारंटी जो देती है मेलिएबल ये 3 पीस इम्प्लांट की सिर्फ 5 ईयर की होती है। 5 ईयर में को मैकेनिकल फेलियर हो जाए तो कंपनी उसको फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस करके देती है। सो मैंने कहा ये आपको कुछ बेसिक बातें बता दूँ तो ये आपके नॉलेज में चाहिए। पाकिस्तान में
امپلانٹ کے ساتھ اب میں نے ایک فرسٹ ٹائم چیز دیکھی ہے، مطلب جس کی ویڈیو بھی میں آپ کو اپلوڈ کروں گا. مطلب ایک انفیکٹڈ امپلانٹ کا کیس آیا میرے پاس، اور پاکستان میں بڑے اچھا نام ہے ان کا جنہوں نے وہ کیس کیا ہوا تھا. تو جب میں نے اس کے بیچ میں سے نکالا تو اس میں مجھے بلیو کہ اس میں جو ہے نا وہ اس ٹائپ کا امپلانٹ تھا، پتہ نہیں کسی ہمسایہ ملک کا بنا امپلانٹ تھا یا کہاں کا بنا ہوا تھا، کہ وہ امپلانٹ کی کوالٹی اسی طرح کی تھی جس طرح یہ ہم ہاٹ گلو گن میں وہ یوز کرتے ہیں نا سلیکون، اس طرح کی کوالٹی تھی. اس کو ہم نے تھوڑا سا وہ گرم کر کے بھی دیکھا، مطلب جب ہم نکالا، کیونکہ انفیکشن بہت زیادہ تھی پیشنٹ کو. تو ڈلوایا پیشنٹ نے لاہور پاکستان سے تھا، لیکن اور پیشنٹ کو اس سے پیسے ٹریکٹر امپلانٹ کے لیے گئے تھے، اور جو اندر سے نکلا تھا وہ جو تھا مطلب وہ میں آپ کو انشاءاللہ شو کرواؤں گا. اس کو بھی لیب میں بھیجا ہوا ہے اور کلچر اینڈ سینسٹیوٹی، اور اس کا مطلب ایک پارٹ جو ہے اس کو ہم نے تھوڑا سا گرم کر کے دیکھا تو وہ فوری طور پہ پگھل گیا، جیسے ہاٹ گلو گن کی اسٹک پگھلتی ہے. سو امپلانٹ آپ جہاں سے مرضی ڈلوائیں، مطلب لیکن اس میں کوالٹی جو سی نا جو کمپرومائز نہ کریں، اور کوالٹی کو کراس چیک کریں. اس میں بہت سارے کام ہو رہے ہیں، مطلب اب میں بہت ساری باتیں اس میں اگر بتاؤں گا آپ کو تو شاید لوگ یہ سمجھیں گے کہ میں شاید اپنی کوئی یہ مطلب بڑائی کر رہا ہوں. ایسی بات نہیں ہے، میں نے یہ دیکھے ہیں بہت سارے سرجن ایسا نہیں کرتے، لیکن جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس طرح بھی کر رہے ہیں کہ اسی ڈبے میں پیکنگ کچھ ہوتی ہے اور مطلب اندر امپلانٹ کچھ اور ہوتا ہے. پیشنٹ کو ڈبہ دکھایا جاتا ہے اور اندر سے کچھ اور چیز نکلتی ہے. سو ایسا میں آپ کو کئی دفعہ دکھا بھی چکا ہوں، اور میں تو خود اس کو بہت ساری دفعہ میں نے اس کو دیکھا ہے. سو ہمیشہ جب آپ امپلانٹ ڈلوائیں تو مطلب اس کو جو ہے نا مطلب ڈاکٹر سے کم اس کی انر شیٹ جو سی وہ لے لیا کریں، مطلب انر پارٹس جو ہوتا ہے، اور جو اس پہ اس کی جو سی اگر ہو سکے تو اسے کہیں کہ امپلانٹ ڈالتے ہوئے کی ویڈیو، جو امپلانٹ انسرٹ کرتا ہے نا ڈاکٹر، اسے کہیں اس وقت کی ویڈیو بنا کے نا جس پہ آپ کی شکل نہ آئے، یا آپ کی شکل آ بھی جائے آپ کو ویڈیو ملنی ہے نا، اسے کہیں اس وقت کی ویڈیو بنا کے آپ کو دیں، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ اس وقت اس نے کیا ڈالا ہے اندر. اس سے آپ بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو جائے گا کہ ان کو پتہ لگ جائے گا کہ ان کو اس وقت کیا ڈالا جا رہا ہے. جس وقت مطلب دکھایا تو جا رہا ہے اس کے بعد مریض تو بے ہوشی کی حالت میں ہوتا ہے، تو اس کو کیا پتا پھر کیا ڈالا گیا. تو اگر ویڈیو بنی ہوگی جس میں پیشنٹ کی شکل بھی ہوگی اور پیشنٹ کو ویڈیو دے دی جائے، اس کو لیک نہ کیا جائے، مطلب میرے اس حق میں تو بالکل نہیں ہے کہ ویڈیو لیک کی جائے، یا آپریشن تھیٹر میں کیمرہ نہیں ہوتا آپریشن تھیٹر میں کسی میں بھی. تو ویڈیو صرف اس ٹائم کی آپ بنوا کے اپنا موبائل ان کو دے دیں کہ جی اس میں بنانی ہے آپ نے یہ ویڈیو، اور جس وقت امپلانٹ کھول کے امپلانٹ ڈال دیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کیا ڈال رہا ہے. آپ کو بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو، اپنا خیال رکھیے گا.